अस्सलाम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ चुकी है और मैं समझता हूं कि वफाकी हुकूमत को, सदर पाकिस्तान को और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को अभी तक का अदलिया की जानिब से सबसे बड़ा धचका लग चुका है। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस जो दायर किया गया था उसका तफसीली फैसला सामने आ गया है। 224 सफ़हात पर यह फैसला मुश्तमिल है। इसकी सारी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे और इसमें हुकूमत के बारे में क्या कहा गया है ये भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें। अब बात हो जाए जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस की, तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इसका फैसला तो पहले सुनाया गया, इसका तफसीली फैसला जारी कर दिया गया है। 224 सफ़हात पर मुश्तमिल है ये फैसला तहरीर किया है जस्टिस उमर अता बंदयाल ने और इसमें दो जस्टिस साहिबान ने अलग अलग नोट भी तहरीर किए हैं। वो नोट्स भी आपके सामने रखेंगे। सबसे अहम और एक लफ्ज में और एक सेंटेंस में अगर हम इस पूरे फैसले को डिफाइन करें और आपके सामने रखें तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस हुकूमत की जानिब से बदनीयती पर मुश्तमिल था और इसमें आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं और जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ एक पर्सनल जो ग्रज है वो हुकूमत पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान और वजीर आज़म पाकिस्तान ने उसका वो ग्रज जो है वो रखकर ये रेफरेंस दायर किया। ये एक बहुत बड़ी खबर है और ये एक बहुत बड़ा फैसला आपके सामने आया है। आपको याद होगा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस दायर किया गया था। उसके ऊपर वजीर आज़म की सिफारिश पर यह सदारती रेफरेंस दायर हुआ, अदालत में कार्रवाई हुई, ये रेफरेंस खारिज कर दिया गया। लेकिन जस्टिस काजी फाइज ईसा की जो बेगम है उनके जो टैक्स रिटर्न्स हैं उसके तहकीकात का हुक्म FBI को दिया गया। आज से 2-3 हफ्ते पहले यही टैक्स रिटर्न्स जो थे ये FBI ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया को कहा कि आपने टैक्स छुपाए हैं, 3 करोड़ रुपए आपने वाजिबुल अदा हैं आपने हमें देने हैं। लेकिन सदारती रेफरेंस खारिज हो चुका था और उस सदारती रेफरेंस का तफसीली फैसला आज अभी से कुछ देर पहले जारी हुआ है और इस तफसीली फैसले में यह बात बहुत वाज़ेह और बहुत क्लियर कर दी गई है अदालत उज़्मा की जानिब से कि यह एक पर्सनल ग्रज थी और पर्सनल वेंडेटा जिसे आप कहते हैं वो था हुकूमत की जानिब से। आपके सामने कुछ इसकी डिटेल्स भी रखता हूं। यह तफसीली फैसला सुप्रीम कोर्ट ने जारी कर दिया है और यह फैसला जस्टिस उमर अता बंदयाल ने तहरीर किया। जस्टिस फैसल अरब है एक और एक जस्टिस याहिया आफरीदी हैं। इन दोनों जस्टिस ने इस फैसले में अलग अलग अपने नोट्स भी तहरीर किए हैं। यानी जस्टिस उमर अता बंदयाल ने तो ये फैसला लिखा, इसमें सेपरेट नोट्स हैं जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस याहिया आफरीदी साहब की जानिब से। अब अदालत ने कहा क्या है? उन्होंने कहा है कि आज़ाद गैर जानिबदार अदलिया किसी भी मुहज़्ज़ब जमहूरी मुआशरे की इक़दार में शामिल है। यानी कि अदलिया आज़ाद होनी चाहिए और ये किसी भी जमहूरियत के लिए सबसे ज़रूरी है, ये कहना था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। अब आता है इस पूरे फैसले का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। ये फैसला रेफरेंस तो खारिज कर दिया गया था लेकिन ये एक ब्लो है टू द फेडरल गवर्नमेंट, टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एंड द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस आइन और कानून की खिलाफ वर्जी थी। ये फैसले में नहीं है लेकिन ये जस्टिस याहिया जो है, जस्टिस याहिया आफरीदी, उन्होंने इस फैसले के साथ अपना नोट लिखा है। उसमें उन्होंने लिखा है कि जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस आइन और कानून की खिलाफ वर्जी थी। रेफरेंस दाखिल करने का सारा अमल आइन और कानून के खिलाफ था, आइन और कानून से मुनाफी था। इसमें कोई भी कानूनी सुकम भी मौजूद थे और इसमें जो बदनीयती का एलिमेंट है वो बड़ा अहम है कि ये बात डाली गई है कि ये फैसला जो है ये बदनीयती पर मबनी था। ये बहुत अहम बात है और जस्टिस फाइज ईसा और उनके खानदान को खुफिया रियासती जासूसी का निशाना बनाया गया। ये लाइन बड़ी आम है। इसमें थोड़ा सा जो रियासती इदारे हैं उनकी तरफ भी इशारा दिया गया इस फैसले की तरफ कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के जितने असासे जो डिटेल सामने आई उनमें जस्टिस काजी फाइज ईसा के खानदान को खुफिया रियासती जासूसी का निशाना बनाया गया, यानी कि स्पाई किया गया और रियासती इदारों ने स्पाई किया जस्टिस काजी फाइज ईसा पर। और ये बड़ा एक अहम फैसला है। इससे पहले अगर मैं आपको 1-2 और बातें बताऊं कि ये पूरी सिचुएशन है क्या और ये किस तरफ अब जाएगी, ये बड़ी अहम है। अब जस्टिस याहिया ने यह भी लिखा है
کہ صدر جو ہیں صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی وہ آئین کے مطابق ثوابدیدی اختیارات کے استعمال میں ناکام رہے ہیں۔ صدر کے جو ثوابدیدی اختیارات ہوتے ہیں، صدر کی اپنی جورسڈکشن ہوتی ہے، وہ اس کی ثوابدید ہوتی ہے، بہت سے اختیارات ہیں۔ جسٹس جائیہ نے لکھا ہے کہ صدر پاکستان اس میں ناکام ہوئے ہیں، اور یہ بڑا ایک اہم فیصلہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں اٹس اے بگ بلو ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان۔ اور اس میں اگر آپ کو یہ بتائیں کہ اس سے پہلے ابھی حال ہی میں ایک اور بہت بڑی اپڈیٹ آئی تھی، اور وہ آئی تھی جسٹس جو ہے قاضی فائز عیسیٰ، ان کے حوالے سے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کہا تھا؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ابھی ریسنٹلی عمران خان کو بھی نوٹس جاری کیا ہے، اور عمران خان کو انہوں نے نوٹس کس بات پہ جاری کیا ہے؟ جو عمران خان نے انصاف لائرز فورم سے خطاب کیا تھا۔ اب یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، چلے حکومت کی جانب سے بدنیتی تھی، حکومت بھی تھوڑی سی پرسنل ہو گئی، لیکن ایک بات بڑی اہم ہے کہ ریسنٹلی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو عمران خان کو نوٹس جاری کیا ہے، وہ بھی کہیں نہ کہیں اس میں سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ تھوڑا سا وہ پرسنل لے گئے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ۔ ہم احترام کرتے ہیں، اعلیٰ عدلیہ ہے، لیکن جو ایک بو آ رہی ہے اور لوگ جو بات کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں۔ میں آپ کے سامنے اس کی کہانی رکھتا ہوں۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پنجاب کے کسی اراضی کیس کی تحقیقات کر رہے تھے، وہ سنوائی ہو رہی تھی، سماعت ہو رہی تھی عدالت عظمیٰ میں۔ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جج تھے، انہوں نے پوچھا کہ اٹارنی جنرل پنجاب کدھر ہے؟ انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل پنجاب ابھی آج نہیں آئے۔ تو چیف جسٹس برہم ہو گئے، انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل پنجاب کیوں نہیں آیا؟ اب آپ دیکھیں کہ کیسے ایک کیس جس کا تعلق نہیں ہے اس سے کیسے وزیر اعظم عمران خان کو نوٹس بھی جاری کیا گیا، یہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بڑا دلچسپ کہانی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ اٹارنی جنرل آئے گا کیوں؟ اٹارنی جنرل تو ایک دن پہلے انصاف لائرز فورم کی تقریب کا اہتمام کر رہا تھا، اسے کیا فرق پڑتا ہے وہ عدالت میں آئے؟ اور اس کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہہ دیا، ویسے یہ تو بتائیں کہ عمران خان اس تقریب میں کیسے گئے تھے؟ وہ تو صرف ایک پارٹی کے وزیر اعظم نہیں ہے، وہ پوری قوم کے وزیر اعظم ہے، تو عمران خان ایسے کیوں گئے؟ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے نہ صرف عمران خان کو نوٹس جاری کیا اس پہ، بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور چیف جسٹس سے سو موٹو نوٹس لینے کا، از خود نوٹس لینے کا بھی درخواست کر دی۔ یہ ایک فیکٹر ہے جسے ہم اگنور نہیں کر سکتے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ریفرنس دائر جو تھا حکومت کی جانب سے دائر ہوا تھا وہ خارج ہو چکا، اس کا تفصیلی فیصلہ آ گیا، 224 صفحات پر یہ فیصلہ مشتمل تھا، اور اس میں بتایا گیا کہ حکومت کی بدنیتی تھی۔ اس کے علاوہ ایف بی آر نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو اہلیاں ہیں انہیں 3 کروڑ روپیہ ادا کرنے کا کہا ہے کہ آپ نے ٹیکس چھپایا ہے اور آپ نے 3 کروڑ روپے ادا کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ اب جو امپورٹنٹ بات ہے کہ ایک تو حکومت کی بدنیتی اس میں ثابت ہوئی، لیکن دوسری جانب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی حکومت پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو نوٹس جاری کیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ آپ اپنی پوزیشن ایکسپلین کریں۔ اب یہ سچویشن بڑی گمبھیر ہوتی جا رہی ہے، اور عدلیہ اور گورنمنٹ جو ہیں وہ اب یہ امید اور یہ لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ وہ آمنے سامنے آ رہے ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ حکومت کو بڑا بلو ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ آئی ہے اس کے حوالے سے۔ آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، آپ اس پوری سچویشن کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، حالات کس طرف جا رہے ہیں مجھے ضرور بتائیے گا۔ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی تمام تر جو نوٹیفیکیشنز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ مختوم شاہ کو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔